अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। खोता साहब, आपकी तो कम्पेन जारी है बड़े जोरों शोर से। वहाँ पर सजाएं हो रही हैं अडियाला में। मैं यहाँ हूँ या वहाँ होता तब भी यही कुछ होता, और उन्होंने वकील को तो आने ही नहीं दिया है। खुद ही अपना वकील रख लिया, खुद ही मुंसिफ बन गए, खुद ही प्रोसिक्यूटर बन गए और खुद ही सजा कर दी। पहले 10 साल कैद की सजा दी, आज दूसरे मुकदमे में 14 साल और फिर बुशरा बीबी को भी 14 साल कैद की सजा दी। बुशरा बीबी खुद ये सुनकर खुद अडियाला जेल गई है। भागने वाले नहीं है, ना इमरान भागने वाला है, ना बुशरा बीबी, ना पीटीआई का कोई कारकुन भागने वाला है। आज आप देख लें, उनका ख्याल था कि ये सजा करके शायद मायूसी फैला देंगे, लेकिन उसका नतीजा उल्टा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर अब और ज्यादा मुश्तइल होकर लावा उसके अंदर उबल रहा है और वो 8 फरवरी का बहुत शिद्दत से इंतजार कर रहा है। आप देखेंगे इंशाअल्लाह कि 8 फरवरी को इनकी जमानतें जब्त होंगी। चूहों की तरह ये भागेंगे। ये क्या मुकाबला करेंगे इमरान खान? इमरान खान सही माने में एक जो है टाइगर है, और सही माने में। कानूनी तौर पर बताइएगा कि क्या उसमें फैसलों में क्या ऐसा हुक्म है जो आप समझते हैं कि ये हाई कोर्ट में जब अपील में जाएंगे तो फैसलों का? अरे बाबा, पहला केस जो था जिसको साइफर केस कहते हैं, 2 दफा हाई कोर्ट ने उसको कलअदम करार दिया। 2 दफा हसनात के जो है तमाम एविडेंस रिकॉर्ड की हुई, चार्ज फ्रेम किया हुआ, सबको मुनहदम कर दिया। जेल ट्रायल को उन्होंने नोटिफिकेशन कैंसिल कर। तीसरी मरतबा फिर मौसूफ जो है, और उन्होंने क्या किया, एक ही दिन में जबकि वकील ने कहा कि मेरी सर्जरी है कल के लिए ना रखें, पहले मान लिया और फिर रात को 8 बजे जुमे को लिस्ट हफ्ते की निकाल दी। और साहब भी छुट्टी पर जाना चाह रहे थे। जज साहब ने कहा कि मेरी तबीयत नासाजी की वजह से मैं लीव प्रेपरेटरी टू रिटायरमेंट 14 मार्च को रिटायर हो रहे हैं। उन्होंने बाकायदा दरखास्त दी जो आपके सारे अखबारों और सारे मीडिया में छपी लेकिन उनके चूंकि में टास्क दिया गया था कि आप पहले सजा करोगे फिर जाओगे, और अब बुशरा बीबी को भेजकर ये शहजादी की जो है इन्हा को तस्कीन दी गई है। जाहिर है शहजादी एक ही है जो माशाल्लाह जिले सुबहानी की ताजपोशी वाले चौथे वजीर आजम की बेटी हैं, और जा रहे हैं चौथे बनने वाला तो ख्वाब दूर तक नजदीक तक नहीं है। पहले तो इलेक्शन ही नहीं जीत रहा यहाँ से। इलेक्शन नहीं इसको डॉक्टर यास्मीन इसको बुरी तरह से हरा रही है। आप गैलप सर्वे कर लें, आप कोई जो है न्यूट्रल ऑब्जर्वर भेज दें, आपको नजर आएगा कि ये सारे लाहौर से हार रहे हैं इंशाल्लाह। आप देखें, ये बगैर एस्कॉर्ट के, बगैर प्रोटोकॉल के, बगैर पुलिस के, बगैर रियासती अदारों के ये इलाके में नहीं जा सकते। ये कहीं वोट मांगने नहीं जा सकते। 8 फरवरी से पहले अगर ये अपीलें दायर की जाती हैं, लगता है कि 8 फरवरी से पहले अपीलों पर समाअत होगी? हमें कोई ऐसी उम्मीद नहीं है। खान को कोई ऐसी उम्मीद, खान तैयार है। खान कहता है मुझे सारे पाकिस्तान की जेलें भी फिरा लो, तब भी मैं ना डील करने वाला हूँ ना मैं मुल्क छोड़ने वाला हूँ। ऑफर आ रही है? अरे भाई, डील की ऑफर जब उसने बार बार मुस्तरद की है, आपके तो सामने, आप खुद वहां होते हो, मैं सुबह से लेकर शाम तक इशारा के वो जो है केस भुगतता हूँ। खान ने तो 2 टोक कह दिया है कि कोई डील नहीं होगी, अवाम के हकूक पर कोई डाका नहीं डालने देंगे, और वो इसलिए जेल में है। आखिरी बात तो ये बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि कितनी सीटें तहरीक इंसाफ निकालेगी 8 फरवरी को? 8 फरवरी को 2/3 से ज्यादा इंशाअल्लाह जीतेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और इनको पता चल जाएगा लाहौर किसका है, पंजाब किसका है, पाकिस्तान किसका है। और जेल, अडियाला जेल के दरवाजे खुलते चले जाएंगे जब नतीजा आएगा। आप देखेंगे कि इमरान खान फैसला आ रहा है इमरान खान के खिलाफ, क्या आपका व्यू है? आप तो कैंपेन कर रहे हैं, आप देख रहे हैं कि लोग जो है और ज्यादा मुश्तइल हो गए हैं। लोगों का लावा जो है फट चुका है, और वो जो है वो जो है जुल्म का बदला वोट से ले रहे हैं, और इंशाअल्लाह आपको नजर आ जाएगा ये सजा से कोई इसलिए बदतरीन फैसला पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ है। और देखें, ना उनको 342 का बयान दिया, ना उनको सफाई का मौका दिया, ना उनके वकील को पेश होने दिया। ये बदतरीन फैसला है जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती है। ये 14 साल कैद और फिर 10 साल कैद। और यार, ये फैसले, ये सजाएं इस तरह कटेंगी, आप देखेंगे ये सजाएं इस तरह से कटेंगी, आपको देखे नजर आएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। खोता साहब, आपकी तो कम्पेन जारी है बड़े जोरों शोर से। वहाँ पर सजाएं हो रही हैं अडियाला में। मैं यहाँ हूँ या वहाँ होता तब भी यही कुछ होता,
اور انہوں نے وکیل کو تو آنے ہی نہیں دیا ہے، خود ہی اپنا وکیل رکھ لیا، خود ہی منصف بن گئے، خود ہی پروسیکیوٹر بن گئے اور خود ہی سزا کر دی۔ پہلے 10 سال قید کی سزا دی، آج دوسرے مقدمے میں 14 سال، اور پھر بشرا بی بی کو بھی 14 سال قید کی سزا دی۔ بشرا بی بی خود یہ سن کر خود اڈیالہ جیل گئی ہے، بھاگنے والے نہیں ہیں، نہ عمران بھاگنے والا ہے، نہ بشرا بی بی، نہ پی ٹی آئی کا کوئی کارکن بھاگنے والا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں، ان کا خیال تھا کہ یہ سزا کر کے شاید مایوسی پھیلا دیں گے، لیکن اس کا نتیجہ الٹا ہوا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اب اور زیادہ مشتعل ہو کے لاوا اس کے اندر ابل رہا ہے، اور وہ 8 فروری کا بہت شدت سے انتظار کر رہا ہے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ 8 فروری کو ان کی ضمانتیں ضبط ہوں گی، چوہوں کی طرح یہ بھاگیں گے۔ یہ کیا مقابلہ کریں گے عمران خان؟ عمران خان صحیح معنی میں ایک جو ہے ٹائیگر ہے، اور صحیح معنی میں قانونی طور پر بتائیے گا کہ کیا اس میں فیصلوں میں کیا ایسا حکم ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہائی کورٹ میں جب اپیل میں جائیں گے تو فیصلوں کا؟ ارے بابا، پہلا کیس جو تھا جس کو سائفر کیس کہتے ہیں، 2 دفعہ ہائی کورٹ نے اس کو کالعدم قرار دیا، 2 دفعہ حسنات کے جو ہے تمام ایویڈنس ریکارڈ کی ہوئی، چارج فریم کیا ہوا سب کو منہدم کر دیا، جیل ٹرائل کو انہوں نے نوٹیفیکیشن کینسل کر، تیسری مرتبہ پھر موصوف جو ہے، اور انہوں نے کیا کیا، ایک ہی دن میں جبکہ وکیل نے کہا کہ میری سرجری ہے کل کے لیے نہ رکھیں، پہلے مان لیا اور پھر رات کو 8 بجے جمعے کو لسٹ ہفتے کی نکال دی، اور صاحب بھی چھٹی پر جانا چاہ رہے تھے۔ جج صاحب نے کہا کہ میری طبع ناسازی کی وجہ سے میں لیو پریپریٹری ٹو ریٹائرمنٹ 14 مارچ کو ریٹائر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے باقاعدہ درخواست دی جو آپ کے سارے اخباروں اور سارے میڈیا میں چھپی، لیکن ان کے چونکہ میں ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ پہلے سزا کرو گے پھر جاؤ گے، اور اب بشرا بی بی کو بھیج کر یہ شہزادی کی جو ہے انہا کو تسکین دی گئی ہے۔ ظاہر ہے شہزادی ایک ہی ہے جو ماشاءاللہ ذل سبحانی کی تاج پوشی والے چوتھے وزیر اعظم کی بیٹی ہیں، اور جا رہے ہیں چوتھے وزیر اعظم بننے والا تو خواب دور تک نزدیک تک نہیں ہے، پہلے تو الیکشن ہی نہیں جیت رہا یہاں سے، اس کو ڈاکٹر یاسمین اس کو بری طرح سے ہرا رہی ہے۔ آپ گیلپ سروے کر لیں، آپ کوئی جو ہے نیوٹرل آبزرور بھیج دیں، آپ کو نظر آئے گا کہ یہ سارے لاہور سے ہار رہے ہیں انشاءاللہ۔ آپ دیکھیں، یہ بغیر اسکاٹ کے، بغیر پروٹوکول کے، بغیر پولیس کے، بغیر ریاستی اداروں کے یہ علاقے میں نہیں جا سکتے، یہ کہیں ووٹ مانگنے نہیں جا 8 سکتے۔ فروری سے پہلے اگر یہ اپیلیں دائر کی جاتی ہیں، لگتا ہے کہ 8 فروری سے پہلے اپیلوں پر سماعت ہوگی؟ ہمیں کوئی ایسی امید نہیں ہے، خان کو کوئی ایسی امید، خان تیار ہے، خان کہتا ہے مجھے سارے پاکستان کی جیلیں بھی پھرا لو، تب بھی میں نہ ڈیل کرنے والا ہوں نہ میں ملک چھوڑنے والا ہوں۔ آفر آ رہی ہے؟ ارے بھائی، ڈیل کی آفر جب اس نے بار بار مسترد کی ہے، آپ کے تو سامنے، آپ خود وہاں ہوتے ہو، میں صبح سے لے کے شام تک عشاء تک وہ جو ہے کیس بھگتتا ہوں، خان نے تو 2 ٹوک کہہ دیا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی، عوام کے حقوق پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے، اور وہ اس لیے جیل میں ہے۔ سر آخری بات کو یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی سیٹیں تحریک انصاف نکالے گی 8 فروری کو؟ 8 فروری کو 2/3 سے زیادہ انشاءاللہ جیتے گی پاکستان تحریک انصاف، اور ان کو پتہ چل جائے گا لاہور کس کا ہے، پنجاب کس کا ہے، پاکستان کس کا ہے، اور جیل، اڈیالہ جیل کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے جب نتیجہ آئے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ عمران خان